नमस्कार, आदाब नाजरीन। आपके पसंदीदा प्रोग्राम पाकिस्तान रिपोर्टर में मैं पूरी टीम की तरफ से आप सबका तहे दिल से इस्तकबाल करती हूं। नाजरीन, आज के शुमारे में हम आपको पाकिस्तान में इंसानी हुकूक की बढ़ती पामाली, जबरन अगवाकारी और मिसिंग पर्सन्स के संगीन मसले को लेकर सिंधी अवाम में बढ़ती तशवीश के अलावा पानी की किल्लत को लेकर मच रहे हाहाकार पर खुसूसी रिपोर्ट्स दिखाएंगे। इसके अलावा शदीद गर्मी में मुसलसल हो रही लोड शेडिंग और पाकिस्तान में बढ़ती महंगाई, गुर्बत और बेरोजगारी की ताजा तरीन अहम खबरों से भी रूबरू करवाएंगे। लेकिन सबसे पहले डालते हैं एक नजर पाकिस्तान रिपोर्टर के आज के शुमारे की सुर्खियों पर। सिंध सूबे में रियासती जुल्म जबर पर सड़कों पर उतरे सिंधी बाशिंदगान। मौसम गर्मा में बूंद बूंद पानी के लिए तरस रहे कराची के अवाम। और माह रमजान में लोड शेडिंग और गर्मी से लोग हो रहे परेशान। सबसे पहले बात पाकिस्तान के सिंध सूबे के हैदराबाद शहर की और जायजा लेते हैं पाकिस्तानी फौज और खुफिया एजेंसियों की जानिब से ढाए जा रहे मजालिम को लेकर सिंधी कौम में जोर पकड़ रहे गमो गुस्से के तूफान का। इसी गमो गुस्से का इजहार करने के लिए लापता सिंधी अफराद के लवाहिकीन और सिंध सभा के कारकुनान ने हैदराबाद प्रेस क्लब से लॉन्ग मार्च का इनेकाद किया। सिंधी मुजाहिरीन के इन एहतजाजों के जरिए जबरन अगवा किए गए अपने लापता अजीजों की फिलफौर रिहाई और सिंध की जमीन पर बाहरी लोगों को बसाने की मुखालफत की। मौसम गर्मा की चिलचिलाती गर्मी में ये अफराद गुर्बत के सताए पाकिस्तानी नहीं बल्कि लापता सिंधी कारकुनों के लवाहिकीन हैं। पाकिस्तान के सिंध सूबे के शहर हैदराबाद में प्रेस क्लब से लेकर कमिश्नर ऑफिस तक सिंध सभा के सरबराह इनाम सिंधी की सरबराही में पैदल मार्च कर रहे लापता अफराद के लवाहिकीन इस आज़म के साथ आगे बढ़ रहे हैं कि वो अपने प्यारों को बाजियाब कराकर लौटेंगे या फिर यहीं पर अपनी जान दे देंगे। लापता अफराद के लवाहिकीन का कहना है कि वो लोग अपने प्यारों की बाजियाबी के लिए दर दर की ठोकरें खा रहे हैं, लेकिन उनकी फरियाद सुनने वाला कोई नहीं है। डेटा नहीं दिया जा रहा है। मैसेज भी आया था आपका बेटा, आपका भाई सदर में नहीं हमारे पास है। वो भी हमने पुलिस वाले को नंबर दे दिया, उन्होंने भी कोई कार्रवाई नहीं की। केस चल रहा था हमारे बेटे का कमीशन में, वो चलता था लेकिन कोई बच्चा हमारा मिला नहीं है। केस हमारा वहां से भी खत्म कर दिया गया। हाई कोर्ट में केस चल रहा था, वहां से भी हमारा केस जो है ना खत्म कर दिया। बेटा मेरा मिला नहीं है, यह कैसा कानून है? बेटा मेरा मिला नहीं है, केस हमारा खत्म कर दिया गया है। अंधा कानून है। जब मेरा बेटा किसी चीज में मुलव्वस नहीं है, उसको क्यों लापता किया गया है? सिंधी सभा की जानिब से पाकिस्तानी फौज और उसके कठपुतली वजीर आजम इमरान खान की हुकूमत का बलूचिस्तान की ग्वादर बंदरगाह की तरह अब सिंध सूबे के समंदरी साहिल पर वाक़े जजीरों पर कब्जा करके बैरूनी मुल्कों के सरमायाकारों को बसाने की साजिशों की मुखालफत की सिंधी सभा के लीडरान ने। उनका मौक़िफ़ था कि बलोचों की तरह सिंधियों को भी अक़लियत में तब्दील करने की साजिश कर रही है पाकिस्तानी हुकूमत। यही वजह है कि सिर्फ सिंधी सभा ही नहीं बल्कि अपोजिशन जमातें भी हुकूमत की कोशिशों की जमकर मजम्मत कर रही हैं। सिंध की ज़राअत तबाह कर दी गई। इस इलाके में 2 शुगर मिल्स हैं, दोनों जरदारी साहब की हैं, जिसने पेमेंट्स रोकी हुई हैं पूरे इलाके के गन्ने के काश्तकारों की। सिंध में 3 दर्जन से ज्यादा शुगर मिल्स, गन्ने की कीमतें हैं नहीं। चावलों की कीमत 600, 700, 500 रुपए जो कि 1200 रुपए होनी चाहिए थी। कपास की कीमत गिरा दी गई, गंदम की कीमत गिरा दी गई। सिंध की वो माएं बेटियां जिनके घरों में दोपहर के खाने पे 2-2, 3-3 डिशेज होती थी, वो अब रात का
بچا ہوا کھانا ابال کے گرم کر کے اپنے بچوں کو دیتی ہیں، کیونکہ ان کے 20-20 30-30 ایکڑ والے آبادگار شوہر کنگلے ہو چکے ہیں زرعی بحران کی وجہ سے۔ سندھ کے مظلوم عوام پر پاکستانی فوج اور خفیہ ایجنسی ISI کی مسلسل برپا کی جا رہی بربریت کی وجہ سے ہی سندھ سبھا کی جانب سے لاپتہ سندھیوں کے مسئلے پر نومبر 2020 کو کراچی سے لے کر پنجاب صوبے کے راولپنڈی شہر میں پاکستانی فوج کے جنرل ہیڈ کوارٹر تک لانگ مارچ کا اعلان کیا گیا تھا، اور تقریباً 1450 کلومیٹر طویل اس لانگ مارچ کو آزادی مارچ کا نام دیا گیا۔ لیکن سندھ سبھا کے سربراہ انعام عباسی کی قیادت میں یہ لانگ مارچ پنجاب صوبے کے بارڈر پر پہنچا تو رات کے اندھیرے میں پاکستانی فوج اور خفیہ ایجنسی ISI کے اہلکاروں نے سندھی خاندانوں پر ظلم زیادتیوں کا قہر برپا کر کے پوری انسانیت کو شرمسار کر دیا۔ رات اندھیرا ہوا، سارے لائٹیں بند کیے، ناکہ پوشن کے ساتھ تھے، آئے ہم پر وار کیا، لاٹھی چارج کیا، بندوق کے بٹوں سے مارا، جو آگ جلی ہوئی تھی اس ڈنڈیوں سے ہمارے بھائیوں کو مارا، ہمارے کئی بھائی بے ہوش بھی ہو گئے، اور مجھے گھسیٹتے ہوئے مارتے ہوئے لاتوں سے مکوں سے میرا جیکٹ پاڑ دیا، میرے چھاتی پہ مکے مارے، مجھے گاڑی میں ڈالا اور گاڑی وہاں سے روانہ ہو گیا۔ بعد میں میرے دیکھا جو میرے بہنوں کے ساتھ جو تشدد کیا ان لوگوں نے، وہ ناقابل برداشت تھی۔ کہتے ہیں کہ وقت کرتا ہے پرورش برسوں، حادثے یوں ہی نہیں ہوا کرتے۔ پاکستان میں آرمی اسٹیبلشمنٹ اور اس کی کٹپتلی حکومتوں کی غاصبانہ پالیسیوں کے سبب اب بلوچستان کی طرح سندھ صوبے میں بھی بغاوت کے شعلے آتش فشاں میں تبدیل ہوتے جا رہے ہیں۔ اگر پاکستانی حکمراں سندھ دشمن سازشوں سے باز نہیں آئے تو سندھ میں عوامی انقلاب کا طوفان اسلام آباد کے حکومتی ایوانوں کی بنیادیں ہلا کر رکھ دے گا۔ ایسے میں پاکستانی حکومت اور پنجابی بیوروکریسی جب تک چھوٹے صوبوں کی محکوم قوموں کو ان کے قدرتی وسائل پر خود مختاری کا حق نہیں دے گی، اس وقت تک عوامی انقلاب کا یہ طوفان نہیں تھمے گا۔ اب بات سندھ صوبے کی راجدھانی کراچی کی، اور جائزہ لیتے ہیں پاکستان کی پورٹ سٹی کراچی میں پینے تک کے لیے بوند بوند پانی سے محروم مقامی باشندگان کے درد و کرب کی۔ یوں تو پاکستان کے سب سے بڑے تجارتی شہر کراچی کے شہریوں خصوصاً مہاجروں کے ساتھ ہمیشہ سے ہی امتیازی سلوک ہوتا آیا ہے، لیکن اس کی ایک بڑی وجہ سندھ صوبے میں اپوزیشن پارٹی PPP یعنی پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت کے تئیں عمران خان کی وفاقی حکومت کا سوتیلا رویہ بھی جگ ظاہر ہے۔ یہ منظر ہے پاکستان کی اقتصادی راجدھانی اور پورٹ سٹی کراچی کا۔ پاکستان میں پانی کی شدید قلت کو لے کر یوں تو چاروں صوبوں میں ہاہاکار مچ رہا ہے، لیکن موسم گرما کے آغاز کے ساتھ پاکستان میں سندھ صوبے کی راجدھانی کراچی کے لوگوں کو پینے تک کے لیے پانی ملنا بے حد مشکل ہو جاتا ہے۔ حالانکہ کراچی واٹر اینڈ سیوریج بورڈ کے حکام یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ شہر کے 2 کروڑ لوگوں کو پانی مہیا کرانے کے لیے ان کے 14,000 ملازمین رات دن مستعد رہتے ہیں، لیکن واٹر بورڈ کے دعووں کی سچائی کا پول کھول رہی ہیں۔ کراچی میں بوند بوند پانی کے حصول کے لیے لوگوں کی لمبی لمبی لائنیں۔ کراچی کے ان علاقوں کے باشندوں کو غیر سرکاری اداروں اور دیگر رضاکارانہ تنظیموں پر منحصر رہنا پڑتا ہے۔ یہ پچھلے 30 سال پہلے سے یہاں پانی تقسیم کیا جاتا تھا، تو اس کے بعد کچھ وجوہات کی بنا پہ پانی بند ہو گئی تھی یہاں پہ۔ پھر ہم نے 5 سال سے اس پانی کو دوبارہ سے شروعات کی اور عوام کے لیے پانی لا کے یہاں پہ ٹینکر کے ذریعے اور ہم پانی تقسیم کر رہے ہیں۔
यूँ तो पूरे कराची शहर में ही पानी की शदीद किल्लत को लेकर लोग परेशान हैं, लेकिन सितम ज़रीफ़ी ये है कि कराची में पानी की फराहमी में सबसे ज्यादा इम्तियाजी सलूक गरीब मुहाजिरों की रिहायशी बस्तियों से किया जा रहा है। यही वजह है कि हर साल पानी की शदीद किल्लत का सामना करने वाले कराची के बाशिंदों का कहना है कि वो हुकूमत और मुकामी लीडरों से फरियाद करके थक चुके हैं, लेकिन वो पानी जैसी बुनियादी जरूरियात पूरी करने से कासिर हैं। ये तो वो बेहतर समझते हैं, क्योंकि हम तो कोशिश करते हैं, दरख्वास्त लगा सकते हैं और उनसे रिक्वेस्ट कर सकते हैं, बाकी अमल करना तो उनका काम है जो वो नहीं करते। जब इलेक्शन का टाइम आता है तो फिर वो सारे लोग आगे पीछे घूम रहे होते हैं लोगों के, और जब इलेक्शन खत्म हो जाती है तो उसके बाद वो ऑफिस में नहीं नजर आते। कैसे लोग उनसे राब्ता करें? वैसे तो पानी की किल्लत पाकिस्तान के चारों सूबों में है, लेकिन सिंध सूबे की राजधानी कराची में मौसम गर्मा के दौरान पानी की शदीद किल्लत से कोहराम मच जाता है और टैंकर माफिया इसका भरपूर फायदा उठाते हैं। वाटर बोर्ड की जानिब से टैंकर का रेट फिक्स करने के बावजूद खुलेआम धांधली हो रही है। इनके 1000 गैलन के रेट है 1300 रुपये, 2000 गैलन के 1850 रुपये और 3000 गैलन के 2340 रुपये। तो ज़्यादातर कैपेसिटी की जो हमारे पास जो कंप्लेंट्स हैं वो इन्हीं टैंकर्स की हैं। 1000 गैलन की हैं, 2000 गैलन की हैं और 3000 गैलन। और जीपीएस जो जनरल पब्लिक सर्विस रेट है जो वाटर बोर्ड ने मुख्तस करा है वो यही रेट है, चाहे वो गर्मी हो या सर्दी हो या कोई भी दिन हो, वो रेट यही है वाटर। सिंध सूबे की राजधानी कराची में मुहाजिरों की रिहायशी बस्तियों को बिजली और पानी की सप्लाई में इम्तियाजी सलूक के खिलाफ MQM यानी मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के लीडरान हमेशा से आवाज उठाते आए हैं। इसके अलावा जमात इस्लामी की जानिब से भी कराची में बिजली और पानी की किल्लत को लेकर शदीद एहतजाजी मुजाहरे किए जा चुके हैं, लेकिन कराची में बिजली पानी के लिए आवाज उठाने वाले लीडरों और समाजी कारकुनों को मुंतशिर करने के लिए हुकूमत की जानिब से तानाशाही हरबे इख्तियार किए जाते रहे। फिर एक बार बाद सिंध सूबे की राजधानी कराची में गर्मी शिद्दत इख्तियार कर चुकी है। ऐसे में कराची में लोड शेडिंग की वजह से रोजेदारों को शदीद मुश्किलात से दो चार होना पड़ रहा है। हुकूमत माजी की गलतियों से भी कोई सबक न लेते हुए इस बाबत कोई इकदाम नहीं कर रही। हालांकि रमजान से कब्ल हर साल हुकूमत की जानिब से हर बार लोड शेडिंग में कमी करने के दावे किए जाते रहे हैं, लेकिन वो महज दावे ही रह जाते हैं। माह रमजान में दीगर मुल्कों की तरह पाकिस्तान भी नूरानी फिजा में शराबोर है और बेरोजगारी और महंगाई की वजह से माली तंगदस्ती के बावजूद बेशतर पाकिस्तानी अवाम रोजा रखकर खुदा की इबादत करने में मसरूफ है। लेकिन पाकिस्तान और खासकर सिंध सूबे में शदीद गर्मी की वजह से रोजेदारों की हालत बेहद खराब है। रोजेदारों का कहना है कि एक तो शदीद गर्मी ने लोगों का जीना मुहाल किया हुआ है, वहीं खाने पीने की अशिया की कीमतों में शदीद इजाफे ने इस मुतबर्रक रमजान के महीने में दुश्वारियां बढ़ा दी हैं। मसले बड़े मुझे लग रहा है मजीद आगे और गर्मी ज्यादा बढ़ेगी अभी ना इसके, और महंगाई भी बहुत ज्यादा जा रही है। महंगाई तो बहुत ही ज्यादा है, हर आदमी जो है बिल्कुल दीवार से लग रहा है, समझे। गर्मी का तो सिंडिकेटर बहुत बढ़ रहा है। मुतबर्रक माह रमजान में सिंध सूबे समेत पूरे पाकिस्तान में शदीद गर्मी में भी इमरान खान की हुकूमत की माह रमजान में लोड शेडिंग न करने की यकीन दहानी के बावजूद पूरे पाकिस्तान में बिजली की आंख मिचौली उरूज पर है, जिसकी वजह से रोजेदारों को काफी मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है, खासकर मेहनत कश मजदूरों को।
بہت شدید گرمی ہے. کام ہمارا لوہار کا ہے, محنت کا کام ہے, بار بار منہ دھونا پڑتا ہے, پسینے آتے ہیں. اس کے علاوہ 2.5-3 گھنٹے لائٹ نہیں ہوتی, گھر میں پریشان رہتے ہیں. رمضانوں کا مہینہ ہے, روزے رکھتے ہیں, گھر والے پریشان گرمی کے مارے. بہت زیادہ گرمی ہے, شدید گرمی. گرمی بہت ہے, اور کیا نام ہے, لائٹ ہوتی نہیں ہے 2.5 گھنٹے. ہر دن میں 2-3 گھنٹے لائٹ آتی ہے, اس کے بعد لائٹ نہیں آتی. ہم لوگ پریشان ہیں, اور لائٹ نہیں ہوتی, پریشان ہے, کام وام ہوتا نہیں ہے. روزہ ویسے لگ رہا ہے. گرمی بہت ہے, گرمی کافی ہے. لائٹ نہ ہونے سے گرمی بہت ہو جاتی ہے. مقدس ماہ رمضان کے مہینے میں موسم گرما میں گرمی کی جان لیوا شدت اور اس پر لوڈ شیڈنگ کا عذاب چند سال پہلے پاکستانی روزے داروں کے لیے ناقابل برداشت ہو گیا تھا, اور دیکھتے ہی دیکھتے لو لگنے اور ڈائریا جیسی بیماریوں میں مبتلا ہونے کی وجہ سے تقریباً 1,500 افراد موت کی آغوش میں سما گئے تھے. اس کے باوجود حکومت نے اس سے کوئی سبق نہیں لیا, اور ابھی بھی لوڈ شیڈنگ بدستور جاری ہے. ہلاکتیں ہوئی ہیں ہیٹ ویو سے, اور میں لوگوں سے اپیل کروں گا کہ وہ گھروں سے نہ نکلے, اور خاص کر جو سلمز اور کچی آبادیاں ہیں ان کے ہاں بہت زیادہ لوڈ شیڈنگ ہوتی ہے, اور وہاں زیادہ صورتحال خراب ہوتی ہے. ان لوگوں سے بھی میں اپیل کروں گا کہ گھروں سے باہر نہ نکلے, چولہوں سے دور رہیں اور گرمائش سے دور رہیں. پاکستانی عوام کے سامنے ایک مسئلہ ہو تو کوئی بات نہیں, یہاں تو ہر قدم پر انہیں مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے. ایک تو ملک میں کورونا وائرس کے پھیلاؤ کے مد نظر حالات مزید بدتر ہوتے جا رہے ہیں, وہیں ماہ رمضان میں غریب لوگوں کو خصوصی راحت پیکیج دینے کے اعلانات کے باوجود لوگوں کو کوئی راحت نہیں مل پا رہی ہے. یہی وجہ ہے کہ پاکستانی عوام وزیر اعظم عمران خان کی حکومت کے اعلانات کو محض دکھاوا اور دھوکہ قرار دے رہے ہیں. پاکستان رپورٹر میں ابھی باقی ہے. عمران حکومت سے نجات کی دعائیں مانگ رہا غربت اور بے روزگاری سے اجیرن پاکستانی عوام. بہرحال وقت ہے پاکستان رپورٹر کی خصوصی سیگمنٹ تیز رفتار خبروں کا. آئیے خصوصی سیگمنٹ میں ہمیشہ کی طرح ڈالتے ہیں ایک نظر پاکستان کی ہفتے بھر کی کچھ چنندہ خبروں پر. پاکستانی پارلیمنٹ میں فرانسیسی سفارتکار کو ہٹانے کے لیے بلائے گئے خصوصی اجلاس میں موجودہ حکومت اور اپوزیشن لیڈروں کے مابین جم کر بحث ہوئی. معاملہ اس قدر سنگینیت اختیار کر گیا کہ پاکستان کے سابق وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی نے اسپیکر اسد قیصر کو جوتوں سے مارنے کی دھمکی دے دی. اسپیکر اسد قیصر نے بھی سابق وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی کو حد میں رہنے کو کہا, جس کے بعد دونوں طرف سے ہنگامہ اور بڑھ گیا, جس کے نتیجے میں ایوان کی کارروائی کو برخاست کرنا پڑا. امریکی سینٹرل کمانڈ کے جونیئر کمانڈر جنرل کینتھ ایف میکنزی نے پینٹاگن میں کی گئی ایک پریس کانفرنس میں کہا کہ افغانستان میں امریکی فوج کی واپسی کے بعد دہشت گرد دوبارہ متحد ہونے کی کوشش کریں گے. ایسے حالات میں پاکستان کے لیے القاعدہ اور ISIS جیسی تنظیمیں زیادہ مشکلات پیدا کر سکتی ہیں. انہوں نے کہا کہ ایسے حالات میں افغانستان کے سبھی پڑوسی ممالک خاص کر پاکستان کے لیے یہ باعث فکر ہو سکتا ہے. جنرل میکنزی پر پاکستان اور افغانستان میں امریکی فوج کی سرگرمیوں کی ذمہ داری ہے. پاکستان کے جبرن قبضے والے بلوچستان صوبے میں ایک نجی اسکول کی پرنسپل اور 2 غیر سرکاری اداروں کی جانب سے کیمل لائبریری پروجیکٹ شروع کیا گیا ہے, جس کے ذریعے ہر اتوار کے دن بلوچستان کے دیہی علاقوں میں اونٹ کتابیں لے کر پہنچتے ہیں. بچے اس دن کا انتظار بے صبری سے کرتے ہیں. یہ لائبریری 2 سے 3 بجے تک لگائی جاتی ہے, جس میں بچے اپنی پسندیدہ کتابیں چنتے ہیں اور اگلی بار انہیں پڑھنے کے بعد لوٹا دیتے ہیں. غورطلب ہے کہ بلوچستان پاکستان کا سب سے غریب صوبہ ہے اور یہاں کی شرح خواندگی پاکستان کے باقی صوبوں سے کم ہے. ایران پاکستان سرحد بند ہونے کی وجہ سے بلوچستان صوبے کے مکران میں 4 افراد کی موت ہو گئی.
सरहद पर इन लोगों की मौत की वजह बनी भूख। गौरतलब है कि पाकिस्तानी अथॉरिटी ने एक माह कबल ग्वादर, तुर्बत, पंजगुर पर ईरान के साथ की सरहद बंद कर दी थी। ईरान से पाकिस्तान आने वाली पेट्रोल और डीजल के साथ सैकड़ों पिकअप और दूसरी गाड़ियों को सरहद पर ही रोक दिया गया। इन गाड़ियों के ड्राइवरों के पास खाने पीने का सामान न होने से 4 ड्राइवरों की मौत हो गई। दूसरे ड्राइवरों ने हुकूमत से सरहद पर फंसे लोगों के लिए जल्द से जल्द इंतजामात करने का मुतालबा किया। पाकिस्तान के पंजाब सूबे में कोरोना के बढ़ते केसेस के पेश नजर महकमा हायर एजुकेशन ने पंजाब के 25 अजला में कॉलेजेस को मुकम्मल तौर पर बंद करने का फैसला ले लिया। इन 25 अजला में सरकारी और निजी कॉलेजेस हुक्म सानी तक बंद रहेंगे। इससे कबल हफ्ते में 2 दिन के लिए क्लासेस का सिलसिला जारी था, अब 2 दिन भी क्लासेस नहीं चलेंगी। महकमा हायर एजुकेशन की जानिब से कॉलेजेस की बंदिश के हवाले से नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया। नोटिफिकेशन के मुताबिक जिन अजला में कोरोना केसेस की शरह 5% से जायद है, वहां पर तमाम कॉलेजेस मुकम्मल तौर पर बंद रहेंगे। पाकिस्तान में फौज की सियासत में मुदाखलत के खिलाफ आवाज उठाने वाले मारूफ सहाफी अफसार आलम को गोली मारकर जख्मी कर दिया गया। पाकिस्तान के दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में यह हमला उस वक्त किया गया जब वो एक पार्क में टहलने गए थे। गोली लगने के बाद अपने दिए गए बयान में अफसार आलम ने कहा कि उन्होंने कभी भी अपना हौसला नहीं खोया और न ही मुस्तकबिल में हौसला खोएंगे। वो अपनी आवाज यूं ही उठाते रहेंगे। पुलिस के मुताबिक अफसार आलम खतरे से बाहर बताए गए हैं। अफसार आलम पैमरा के चेयरमैन रह चुके हैं। गौरतलब है कि 2018 में इमरान खान के इख्तदार में आने के बाद से पाकिस्तान में सहाफियों पर हमले बढ़े हैं और उनका काम मुश्किल हुआ है। आखिर में बात पाकिस्तान में इमरान खान की तानाशाही हुकूमत में बढ़ती बेरोजगारी और कमर तोड़ महंगाई को लेकर मच रहे हाहाकार की। हालांकि पाकिस्तानी आवाम में बेकाबू महंगाई को लेकर बेइत्मीनानी की बढ़ती लहर को दबाने के लिए इमरान खान हुकूमत मुल्की और मुआशी हालात मुस्तहकम होने के दावे कर रही है, लेकिन पाकिस्तानी आवाम और सहाफी बिरादरी जमीनी हकाइक इमरान खान हुकूमत के दावों के बिल्कुल बरक्स बता रहे हैं। जब से ये इमरान खान वजीर आजम बना है, बेरोजगारी इतनी हो गई है कि गरीब आदमी का जीना मुश्किल हो गया है। अब वो 70 रुपए किलो लेके आटा कैसे खावे? जो उसको काम धंधा ही नहीं मिलेगा, उसको रोजगार ही नहीं मिलेगा, तो वो क्या करेगा? क्या वो चोरी करेगा, डाका मारेगा, शीना जब्ती करेगा, क्या करेगा? पाकिस्तान में बेकाबू बेरोजगारी और कमर तोड़ महंगाई से अजीरन गरीब अवाम अब आर्मी इस्टेब्लिशमेंट के कठपुतली वजीर आजम इमरान खान की हुकूमत से निजात पाने की दुआएं मांग रहे हैं। पाकिस्तानी अवाम का कहना है कि रियासत मदीना बनाने और 3 महीने के अंदर 1 करोड़ नौकरियां और 50 लाख सस्ते मकान देने के सब्ज बाग दिखाती रही इमरान खान की हुक्मरान जमात पीटीआई। लेकिन इमरान खान के 3 साल के दौरे हुकूमत में गरीबों को रोजी रोटी के लाले पड़ रहे हैं। हालात की संगीनियत का अंदाजा इस बात से लगाया जा सकता है कि पाकिस्तान के चारों सूबों के दूर दराज देही इलाकों से रोजी रोटी की तलाश में इक़्तिसादी राजधानी कराची आने वाले मजदूरों तक को कोई काम नहीं मिल पा रहा है। मुल्क में इस वक्त बहुत ज्यादा बेरोजगारी, और ये बेरोजगारी कोई आज की नहीं है, बल्कि मैं समझता हूँ कि जब से मुल्क के अंदर सनतों का जाल बिछाना बंद कर दिया गया तो अनएम्प्लॉयमेंट बढ़ी है। और चाहे आप साबका हुकूमत को ले लें, उसने भी बेरोजगारी की तरफ तवज्जो नहीं दी। मौजूदा इमरान खान की हुकूमत को देखें तो इन्होंने भी उस तरफ तवज्जो नहीं दी। और हो ये रहा है कि हमारी यूनिवर्सिटी से नौजवान डिग्रियां लेकर निकल रहे हैं और डिग्रियों की तादाद बढ़ती जा रही है। बेइंतहा डिग्रियां जारी किए जा रहे हैं हर साल, मगर लोगों को रोजगार नहीं मिल रहा, जिसकी वजह से जो मास्टर डिग्री, जो एमबीबीएस या इंजीनियरिंग की डिग्री, वो भी आज कोई और काम करने पर मजबूर है। ना तो इस मुल्क के अंदर सनतों का जाल बिछाया जा रहा है, ना सनतों का क़याम अमल में लाया जा रहा है। तो इस हवाले से मैं समझता हूँ बेरोजगारी की तादाद में तेजी के साथ इजाफा हो रहा है, जो कि इंतहाई खौफनाक अमल है।
ماضی میں ذوالفقار علی بھٹو کی حکمرانی کی بات کی جائے تو ذوالفقار علی بھٹو نے باقاعدہ طور پر بیرون ملک جتنے بھی وزٹ ہوتے تھے وہ وہاں جایا کرتے تھے اور وہاں وہ دریافت کرتے تھے کہ آپ یہ فرمائیے گا کہ آپ کتنے میں لیبر لیتے ہیں بنگلہ دیش سے یا انڈیا سے. ذوالفقار علی بھٹو کو وہاں کے لوگ بتاتے تھے کہ ہم 150 میں 200 میں لیتے ہیں, تو وہ اپنے ریٹ کم بتاتے تھے اور کہتے تھے کہ ٹھیک ہے ہم آپ کو 100 روپے عوض مزدور دیا کریں گے. اور ان کی اتنی اچھی پالیسی تھی, اس کی وجہ سے اس ملک میں اتنا روزگار آیا, اتنی امپلائمنٹ ہوئی. دبئی چلو کا ٹرینڈ جو ہے ذوالفقار علی بھٹو کے دور میں تھا. لوگوں کے پاس کھانوں کو نہیں ہوگا اور یہ حکومتیں ہمارے نت نئے فارمولے اپناتے ہیں. جس طریقے سے ابھی عمران خان نے ایک ٹرک دسترخوان کا ایک نمونہ پیش کیا. یہ ٹرک دسترخوان جو ہے سینکڑوں نہیں ہزاروں لوگوں کو پال سکتا ہے, لاکھوں لوگوں کو نہیں پال سکتا. اس وقت آپ کے یہاں لاکھوں لوگ بلکہ میں سمجھتا ہوں کہ کروڑوں لوگ بحال ہیں اور بے روزگاری کے سبب فاقہ کشی کا شکار ہے. کرونا وائرس نے مزید تباہی پھیلا دی. اب ایک ٹرک دسترخوان لایا جا رہا ہے تو اس ٹرک دسترخوان سے آپ ایک کالونی کے لوگوں کے کچھ لوگوں کی فاقہ کشی دور کر سکتے ہیں. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اوور آل اس ٹرک دسترخوان سے یا جو سڑکوں پر NGOs کی طرف سے دسترخوان لگائے جا رہے ہیں اس سے کچھ نہیں ہوگا. سفید پوش جس طرح سے ماضی میں بحال تھا بحال رہے گا. سفید پوش جس طرح سے فاقہ کشی کا شکار ہے آج بھی فاقہ کشی کا شکار ہے. یہی وجہ کہ خودکشیوں خودسوزیوں کی شرح دن بدن بڑھ رہی ہے اور جس میں مزید اضافہ ہوگا. اس کے ساتھ ہی پاکستان رپورٹر کا آج کا شمارہ یہیں اختتام پذیر ہوتا ہے. پاکستان رپورٹر کے نئے شمارے میں نئی خبروں کے ساتھ اگلے ہفتے اسی روز اسی وقت پھر ہوگی ملاقات. تب تک کے لیے نمسکار, خدا حافظ.